जी, तो आज की हमारी दूसरी प्रैक्टिस के अंदर हम क्या करते हैं, हम जाते हैं यहाँ पर अपने क्रोम ब्राउज़र में। आज मैं आपको बताऊँगा कि आप कैसे किसी भी टेम्पलेट को जो इंटरनेट पे होता है लेकिन उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं होती, आप उसी तरह का कोई टेम्पलेट बनाना चाह रहे हैं, तो वो आप कैसे बना सकते हैं। तो बात करते हैं जी, सबसे पहले फॉर एग्ज़ाम्पल मैं ले लेता हूँ जी, विज़िटिंग कार्ड का ले लेते हैं। विज़िटिंग कार्ड का मैंने आपको करवाया हुआ है, सो मैं पम्फलेट का कर लेता हूँ। पम्फलेट लिखते हैं तो यहाँ पे आपके सामने कुछ इमेजेस आएंगी, इनके ऊपर क्लिक कर लें, इमेजेस के ऊपर, और इनमें से कोई आप डिज़ाइन जो लेना चाहें उसके अंदर आप कैसे उसको कर सकते हैं। सो फॉर एग्जांपल ये एक डिज़ाइन मुझे अच्छा लग रहा है, मैं इसी के ऊपर आपको बता देता हूँ कि आप इसके ऊपर काम कैसे करेंगे, जैसे कि यहाँ पे हुआ हुआ है। फॉर एग्जांपल सेम यही आपने टेम्पलेट बनाना है तो वो आप कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे आता हूँ, सेव इमेज के ऊपर क्लिक करता हूँ और उसके बाद डेस्कटॉप के ऊपर करता हूँ इसको, बिजनेस फ्लायर के नाम से ये आ गया है। सो यहाँ पे ये होगा, ये बिजनेस फ्लायर के नाम से। तो ओपन करते हैं हमारा कोरल ड्रा और दिखाता हूँ मैं आपको कि आप कैसे इसको अब कंप्लीट कर सकते हैं। सो यहाँ पे मैं आता हूँ बिजनेस फ्लायर के ऊपर और यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ और उसके बाद मैं इसको क्रॉप कर देता हूँ यहाँ से, इस टूल से जो मैंने आपको बताया हुआ है, सेकंड नंबर पर टूल जो होता है। तो यहाँ पे मैं इसका ये बैकग्राउंड सा खत्म कर देता हूँ और इसी तरह इस साइड से भी मैं इसको खत्म कर देता हूँ, सिलेक्ट करके दोनों को, और इसी तरह यहाँ से भी मैं इसको कर देता हूँ, बॉटम से भी सेम ऐसे ही मैंने इसको क्रॉप कर दिया। तो अब आप इसके ऊपर काम कैसे करेंगे, अब आप देख सकते हैं जब आप इसको थोड़ा सा ब्लर करेंगे तो जो लफ्ज लिखे हुए हैं और ये जो ऊपर हमारा सारा कलर्स हैं, ये सारे के सारे थोड़े से मध्यम आ रहे हैं, ये डिम हुए हुए। तो इसको अब आप अपने हिसाब से कैसे इसको बेहतरीन तरीके से बना सकते हैं, तो इसका आसान तरीकाकार आपको बता रहा हूं मैं, देखिएगा। चलते हैं, हम यहाँ पे एक बॉक्स लेते हैं और इस बॉक्स को मैं यहाँ पे यहाँ तक लगा लेता हूँ, फॉर एग्जांपल यहाँ से यहाँ तक। उसके बाद आप इसको जो है वो जूम कर लें और इसको कंट्रोल क्यू कर दें इस बॉक्स को सिलेक्ट करने के बाद। सो अब यहाँ पे आप इसका क्या कर सकते हैं, देखिएगा, डबल इसके ऊपर आए दूसरे टूल के ऊपर और तो यहाँ से आप इसको फॉर एग्जांपल पिक कर लें, डबल क्लिक करेंगे इसके ऊपर तो ये ऑटोमेटिक आपके सामने ऐसे बन जाएगा और इसको सेम एज जैसे ये शक्ल बनी हुई है आप इसी शक्ल में इसको कन्वर्ट कर दें। इसमें आप अपनी मर्जी से कलर जो है वो भी लगा सकते हैं, या यही कलर्स लगाने चाहें तो इसका भी मैं आपको तरीकाकार बता देता हूँ। पहले भी मैंने आपको वैसे बताया होगा इसका तरीकाकार क्या है, वो विजिटिंग कार्ड वाली वीडियोस के अंदर। तो आज भी मैं आपको बता देता हूँ कि इसका तरीकाकार क्या होगा। सो इसको मैं ले लेता हूँ यहाँ से कुछ ऐसे, उसके बाद सेम एज इसको ऐसे जैसे ये है, इसको मैं यहाँ से ऐसे कर देता हूँ और इसके अंदर जो भी आप कलर करना चाहें वो आप यहाँ से कर सकते हैं। अगर आप सेम यही कलर करना चाह रहे हैं जो इसके अंदर मौजूद है तो आप यहाँ पे आएँ और इस पे सिलेक्ट करें और उसके बाद शिफ्ट दबाकर इस कलर के ऊपर क्लिक कर दें, तो आपका जो है वो इसको आउटलाइन खत्म कर दें तो आप देखेंगे कि आपका ये सेम एज वैसे ही बन चुका है कलर जैसे कि इसके अंदर मौजूद था। तो इसी तरह दूसरा बॉक्स लें और उसी के अंदर इसी तरह इसको बॉक्स को ऐड कर दें और उसके बाद सेम एज वैसे ही कंट्रोल क्यू करने के बाद आप इसको यहाँ पे ले आए और इसी तरह डबल क्लिक करने के बाद आप इसके ऊपर इसको भी सेम एज वैसे ही कर सकते हैं जैसे कि मैंने ऊपर वाले बॉक्स को किया था। सो ये ज़रा मैं रफ सा कर रहा हूँ, मकसद है आपको जस्ट समझाना, तो लेकिन आप लोगों ने इसको ज़रा अच्छे से जो है वो परफॉर्म करना है। सो डबल क्लिक करता हूँ और करने के बाद यहाँ पे ले आया, उसके बाद इसको उठा के मैं यहाँ पे ले आता हूँ सेम एज वैसे ही जैसे कि ऊपर वाले को मैंने किया था, इसको बॉक्स को वैसे ही बना लेता हूँ। डबल क्लिक किए जा रहा हूँ मैंने जहाँ जहाँ पे इसको लगाना है। सो ये लगा रहा हूँ और इसी तरह सेम एज इसको आपने अगर ये कलर देना है इसको थोड़ा सा नीचे उठाएं
اس کے یہ کلر سلیکٹ ہو گیا. شفٹ دبا کر اس باکس کے اندر دبا دیں تو سیم ایز ویسے ہی وہی کلر جو اس کا تھا وہی کلر اس کا بھی لگ جائے گا. تو اس کو آؤٹ لائن اس کی یہاں سے ختم کر دیں کراس کے نشان سے. تو یہ اسی طرح آپ پھر اسی باکس کو بھی سیم ایز ایسے ہی بنائیں گے جیسے کہ میں آپ کو یہ باکس بنا کر دے چکا ہوں. تو اسی طرح آپ نے سارے کے سارے کام کو کرنا ہے. یہ جو رائٹنگ ریموو کرنی ہے آپ یہاں پہ آئیں اور ایک باکس لیں ایسے فار ایگزامپل اس پہ وائٹ کلر کر دیں, اس کو بیک گراؤنڈ اس کا ختم کر دیں, اس کا آؤٹ لائن سے ختم کر دیں تو ہمارا یہ بھی ختم ہو جائے گا. سو اسی طرح یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اس طرح آپ اس کو تیار کرنے کے بعد پھر اس کو سلیکٹ کر لیں جو آپ نے کیا ہوا ہے, اس کو سائڈ پہ لے آئیں اور اپنا خود کا آپ کا یہ بروشر تیار ہو جائے گا جیسے کہ یہاں پر ہمارا موجود ہوا ہے. سو میں آپ لوگوں کو جسٹ اب ایک چیز کر کے اور اس کے بعد ہم اس پریکٹس کو ختم کریں گے کیونکہ سیم ہی چیز ہے تو اتنا ڈیپلی بتانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ لوگ خود بھی اس کو پرفارم کر لیں گے. تو ایک باکس میں یہاں پہ لگاتا ہوں سیم ایز ویسے ہی, اور اس باکس کو میں کنٹرول کیو کر کے اور یہاں پہ کلک کر دیتا ہوں. اس کے بعد جو ہے میں اس ساری کی ساری کو اٹھاتا ہوں یہاں پہ اور اسی طرح یہ باکس بھی ایسے ہی اس کو بنا لیتا ہوں. چیک کیجئے گا. یہ میں آپ لوگوں کو اگین ایک بار ریپیٹ کر رہا ہوں کہ میں ذرا سلو مطلب رف کام کر رہا ہوں صرف آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے, لیکن جب میں یہی کام کسی کسٹمر کے لیے کر کے دوں گا تو میں اس کو بہت اچھے سے پھر پرفارم کروں گا. مقصد ہے جسٹ آپ لوگوں کو سمجھانا کہ اس کام کو کیسے کرنا ہے. آپ لوگوں نے اس کو ہمیشہ ہی نیٹ کر کے کرنے کی کوشش کرنی ہے ورنہ آپ کو پھر رف کی عادت ہو جائے گی. سو اسی طرح اس کے اوپر ڈبل کلک کرتا ہوں, یہاں تک لے آتا ہوں اسے اور کچھ ایسے یہاں پہ اس کو تھوڑی سی ضرورت ہے ابھی ایک اور ٹرمینل کی. سو میں یہاں پہ لگا دیتا ہوں. سو آپ دیکھ سکتے ہیں اب یہ ہماری وہی سیم ایز چیز بنتی جا رہی ہے جو ہم کارڈ پہ ہم نے اس پہ پمفلٹ پہ دیکھی تھی. سو جیسے ہی یہ کمپلیٹ ہو آپ اس کے اندر کلر کریں جو آپ کا مرضی کا ہے, یا سیم وہی کرنا چاہیں تو آپ کو بتا دیا ہے کہ اس کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے. اگر آپ وہ سیم نہیں کرنا چاہ رہے, کوئی خود سے کلرنگ کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ سمپل آپ نے باکس کو سلیکٹ کرنا ہے اور کرنے کے بعد آپ نے اس کے اوپر کلر کر دینا ہے. سو اس کے اندر میں کوئی اور کلر کر کے آپ کو دکھاتا ہوں. فار ایگزامپل یہ کلر کر دیا. سو آؤٹ لائن اس کی ختم کرتا ہوں. اب آپ دیکھیں گے یہ میں نے یہاں سے تھوڑا سا رف کیا ہوا ہے, اس کو تھوڑا سا نیٹ کر دیتا ہوں میں. تو اب جو ہے وہ آپ چیک کر سکتے ہیں یہ ہمارا سیم ہے ایک ویسے ہی چیز بن گئی جیسے کہ ہم نے یہاں پہ دیکھی تھی. تو اس میں کلر مکسنگ کا طریقہ کار ہے, وہ کلر مکسنگ میں نے آپ لوگوں کو بتائی ہوئی ہے کہ آپ F11 کے ساتھ کر سکتے ہیں. ابھی آپ دیکھیں گے کچھ وائٹ باکس یہ آ رہے ہیں, یہ صرف اسی لیے کہ میں نے ذرا رف کام کیا ہوا ہے اس لیے یہ آ رہے ہیں. تو آپ لوگ اس کو بالکل نہیں کریں گے, آپ لوگ بالکل اس کو نیٹ طریقے سے کریں گے. تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر, اس کی پریکٹس ضرور کیجیے گا, پھر آپ لوگوں کو فوٹو شاپ کے اندر لے کے چلیں گے. اللہ حافظ.